अस्सलाम वालेकुम। जब कुदरत दो लोगों को मिलाना चाहती है तो ऐसे हैरान कुन हालात पैदा करती है जिनकी बिल्कुल तवक्को नहीं होती। आप ऐसी जगह जाते हैं जहां जाने का इरादा नहीं था और वहां उस इंसान से आपकी अचानक मुलाकात हो जाती है। ये महज इत्तेफाक नहीं बल्कि कायनात का इशारा है जो आपकी ज़िंदगियों को हमेशा के लिए एक साथ जोड़ना चाहता है। मुलाकात के दौरान आपको ऐसी कशिश महसूस होती है जैसे आप उस इंसान को पहले से ही बहुत अच्छी तरह जानते हो। दिल की धड़कनें तेज़ हो जाती हैं और वक्त का एहसास उस लम्हे में मुकम्मल तौर पर कहीं दूर खो कर रह जाता है। ये मुलाकात आपकी तकदीर में थी और आपका मिलना कायनात की तरफ से पहले ही मुकम्मल तौर पर तयशुदा था। आप दूर भागने की जितनी कोशिश करें, हालात घूम फिर कर आपको बार बार उसी इंसान के सामने ला खड़ा करेंगे। कायनात जब मिलाने का फैसला कर ले तो दुनिया की कोई ताकत उनके इस मजबूत राब्ते को कभी नहीं तोड़ सकती। जब कायनाती राब्ता कायम हो तो आप दोनों की सोच और ख्यालात एक दूसरे के साथ हैरत अंगेज तौर पर मिलने लगते हैं। आप जिस बात का तसव्वुर करें, बिल्कुल उसी वक्त दूसरा इंसान वही बात अपने अल्फाज में हूबहू आपके सामने कह देता है। ये रूहानी ताल्लुक इतना ताकतवर है कि आपको अक्सर अपने ख्वाबों में वो ख़ास इंसान बार बार साफ दिखाई देने लगता है। ख्वाबों की दुनिया में आपकी रूहें आपस में गुफ्तगू करती हैं और एक दूसरे के साथ गहरे राज और एहसासात बांटती हैं। मसरूफियत में भी अचानक उसका ख्याल आपके जहन पर छा जाता है और आपके चेहरे पर खूबसूरत मुस्कुराहट ले आता है। आपको ऐसा महसूस होता है जैसे वो इंसान जिस्मानी तौर पर दूर होने के बावजूद हर वक्त आपके आसपास मौजूद हो। ये खामोश टेलीपैथी की अनोखी किस्म है जो कुदरत सिर्फ उन लोगों को अता करती है। कायनात इन ख्वाबों और ख्यालात के ज़रिए आपको मुसलसल ये पैगाम दे रही होती है कि यही इंसान आपकी असल मंजिल है कि यही इंसान आपकी असल मंजिल है। इस रिश्ते की निशानी ये है कि आपको अल्फाज की ज़रूरत नहीं पड़ती, बल्कि आपकी खामोशी ही मुकम्मल ज़ुबान बन जाती है। अगर वो किसी परेशानी में मुब्तला हो, तो मीलों दूर बैठे हुए भी आपके दिल में अचानक शदीद बेचैनी होने लगती है। आप बिला वजह अचानक उदास हो जाते हैं, जिसका मतलब ये है कि आपका कायनाती साथी इस वक्त अंदर से बहुत गमगीन है। जब वो खुश होता है, तो आपकी रूह भी अंदर से बिला वजह एक अजीब सी खुशी और गहरा सुकून महसूस करने लगती है। आप उसकी आंखों में देखकर दिल का हाल और छुपे हुए गहरे राज बड़ी आसानी से पढ़ने के काबिल हो जाते हैं। कायनात जब रूहों को जोड़ती है तो तवानाइयाँ इस कदर मिल जाती हैं कि वो दोनों हमेशा के लिए एक जान बन जाते हैं। आप महसूस कर लेते हैं कि वो कब याद कर रहा है, क्योंकि तब आपके दिल की धड़कन अचानक बेतरतीब हो जाती है। ये गहरा एहसास इस बात की गवाही देता है कि आप दोनों की रूहें एक दूसरे को पाने के लिए शदीद बेकरार हैं। कुदरत जब लोगों को मिलाना चाहे तो वो हर कदम पर आपको ख़ास इशारे और मसलसल निशानियाँ दिखाना शुरू कर देती है। आपको हर जगह उसका नाम लिखा नज़र आने लगता है। लोगों की ज़ुबान से बार बार वही नाम सुनाई देता है। किसी भी जगह अचानक वो ख़ास गाना बजने लगता है जो आप दोनों की पहली खूबसूरत मुलाकात से बहुत गहरा ताल्लुक़ रखता है। सोशल मीडिया पर आपके सामने ऐसी वीडियोस आने लगती हैं जो मोहब्बत और कायनाती राब्ते की तरफ बिल्कुल वाज़ेह इशारा करती हैं। बाज़ औक़ात आपको कसरत से ख़ास नंबर्स दिखाई देते हैं जो सबूत हैं कि कायनात आपके हक़ में काम कर रही है। ये निशानियाँ
وہم نہیں ہوتی، بلکہ کائنات مسلسل یہ یاد دلانے کی کوشش کر رہی ہوتی ہے کہ وہ شخص صرف آپ کا ہے۔ کائنات کی یہ پر اسرار نشانیاں آپ کو اس کی یاد میں الجھائے رکھتی ہیں تاکہ دھیان کسی اور طرف بالکل نہ بھٹک سکے۔ قدرت ان نشانیوں سے آپ کو یقین دلاتی ہے کہ آپ کا یہ خاص رشتہ ستاروں پر پہلے سے ہی لکھا جا چکا ہے۔ اس انسان کے قریب ہونے پر آپ کے اندر کا سارا خوف اور ہر طرح کی پرانی بے چینی فوراً ختم ہو جاتی ہے۔ اس کی موجودگی میں ایسا انوکھا دلی سکون ملتا ہے جو آپ نے اپنی پوری زندگی میں پہلے کبھی محسوس نہیں کیا ہوتا۔ آپ محسوس کرتے ہیں کہ آپ مکمل محفوظ مقام پر ہیں اور کوئی طوفان اب آپ کو ذرا برابر نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ آپ اس کے سامنے بغیر ہچکچاہٹ کے اپنی خامیاں اور زندگی کے سب سے گہرے راز پوری سچائی کے ساتھ بیان کر دیتے ہیں۔ کائنات جب سچے لوگوں کو ملاتی ہے تو ان کے دلوں سے انا اور جھوٹی تمناؤں کا ہر پردہ پوری طرح ہٹا دیتی ہے۔ آپ کو پختہ یقین ہونے لگتا ہے کہ یہی انسان آپ کو تمام خامیوں کے ساتھ ہمیشہ مکمل طور پر قبول کر لے گا۔ یہ احساس تحفظ اس بندھن کی سچی نشانی ہے جو قدرت نے آپ کی حفاظت اور خوشی کے لیے خاص طور پر بنایا ہے۔ زندگی کے دکھ اور پریشانیاں اس کے مسکراتے چہرے اور پیار بھری باتوں کے سامنے اپنا سارا اثر ہمیشہ کے لیے کھو دیتے ہیں۔ کائنات نے ملنا طے کیا ہو تو حالات کتنے ہی مخالف کیوں نہ ہوں، قدرت خود آپ کے لیے تمام راستے بناتی ہے۔ وہ دیواریں اور رکاوٹیں جو رشتے کو کبھی ناممکن بنا رہی ہوتی ہیں، اچانک کسی عظیم معجزے کی طرح خود بخود گرنے لگتی ہیں۔ رشتے کے خلاف کھڑے لوگوں کے دلوں کو کائنات اچانک نرم کرتی ہے اور وہ اپنی پرانی مخالفت ہمیشہ کے لیے چھوڑ دیتے ہیں۔ الجھنیں پر اسرار طریقے سے سلجھنے لگتی ہیں اور محسوس ہوتا ہے جیسے کوئی غیبی طاقت آپ کی مسلسل اور خاص مدد کر رہی ہو۔ کائنات جب رشتے پر مہر لگاتی ہے تو دنیا کے قوانین اور عام منطق اس کے سامنے ہمیشہ مکمل طور پر ہار جاتے ہیں۔ قدرت حالات کا رخ ایسے موڑتی ہے جو کل تک ناممکن تھا، آج وہ اچانک آپ کی ایک خوبصورت حقیقت بن جاتا ہے۔ کائنات کا جادوئی طریقہ ہے کہ وہ خاص رشتوں کو دنیا کی نظر بد اور بڑی مشکل سے ہمیشہ مکمل محفوظ رکھتی ہے۔ آپ کو قدرت کی منصوبہ بندی پر مکمل یقین رکھنا ہے، کیونکہ جو قسمت میں ہے وہ ہر حال میں مل کر رہتا ہے۔ اگر حالات آپ کو کچھ وقت کے لیے دور بھی کر دیں، تب بھی آپ کا یہ سچا روحانی رابطہ کبھی نہیں ٹوٹتا۔ فاصلے جتنے بڑھیں، دلوں کی کشش اتنی ہی زیادہ بڑھتی ہے اور ایک دوسرے کی پرانی یاد بہت زیادہ شدت اختیار کر لیتی ہے۔ تنہائی میں بھی اس کی آواز گونجتی ہے، جیسے وہ بہت قریب بیٹھ کر آپ سے پیار بھری باتیں کر رہا ہو۔ قدرت یہ عارضی دوری اس لیے لاتی ہے تاکہ آپ ایک دوسرے کی اصل قدر اور محبت کی گہرائی کو پوری طرح سمجھ سکیں۔ یہ عارضی جدائی آپ کے رشتے کو پہلے سے زیادہ مضبوط، پختہ اور سچا بنانے کے لیے قدرت کی ایک کڑی آزمائش ہوتی ہے۔ وقت کے ساتھ یہ احساس پختہ ہو جاتا ہے کہ آپ کی روح صرف اور صرف اسی ایک شخص کے لیے ہی بنی ہے۔ قدرت جب آپ کو دوبارہ ملاتی ہے تو وہ بندھن اتنا مضبوط ہوتا ہے کہ دنیا کا کوئی طوفان اسے کبھی نہیں ہلا پاتا۔ یہی وہ لازوال رابطہ ہے جس پر وقت، فاصلے اور حالات کا کوئی اثر نہیں ہوتا اور جو ہمیشہ کے لیے قائم رہتا ہے۔